बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। MS18 न्यूज़ के साथ मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की अहम खबरें। मलिक बादशाह की रिपोर्ट के मुताबिक इलाके में अमन व अमान के हवाले से SHO लियाकताबाद शेख इमरान से अंजुमन ताजरान लियाकताबाद अमन कमेटी अहले तशरीह मेंबरान की मीटिंग हुई, जिसमें शबीर मकबूल सेक्रेटरी इत्तलात नशरियात ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान लाहौर मेंबर अमन कमेटी लाहौर, राना सफ्तर सदर अंजुमन ताजरान लियाकताबाद मेंबर अमन कमेटी लाहौर, हाजी तारिक चेयरमैन, हाजी नसीर जनरल सेक्रेटरी, नदीम कमर फाइनेंस सेक्रेटरी, मियाँ परवेज सदर सराफा एसोसिएशन, इमरान नंबरदार, मियाँ अशरफ हैदरी, मलिक फ़कीर हुसैन, सैयद मोहसिन नकवी, फ़कीर शाह ने शिरकत की। SHO लियाकताबाद शेख इमरान ने अवाम के मसाइल उनकी दहलीज पर हल करने, पुलिस अवाम के माबैन बाहमी रवाबत को फ़रोग़ देने, जाम की रोकथाम, पुलिस और अवाम की आपस में बाहमी हमआहंगी, दो तरफ़ा तावन बढ़ाने और मुजरमाना सरगर्मियों की बरवक्त निशानदही के हवाले से तफसीली बातचीत की। शबीर मकबूल और राना सफ्तर ने पुलिस की अब तक कारकर्दगी और कार्रवाइयों पर इत्मीनान का इजहार किया और हर मुमकिन तावन की यकीन दहानी भी करवाई ताकि जाम की बेखनी की जा सके, और उम्मीद है कि SHO इलाके में जाम के खात्मे और अमन व अमान के लिए अपनी ड्यूटी को भरपूर ईमानदारी और फ़र्ज़ शनासी से अदा करेंगे। मीटिंग मुल्क की सालमियत और तरक्की खुशहाली की इज्तिमाई दुआ के साथ खुशगवार माहौल में इख्तिताम पजीर हुई। मलिक बादशाह की रिपोर्ट के मुताबिक PTI मजहबी अमूर विंग के नौमंतखब अहदेदारान के एजाज़ में इस्तकबालिया का एहतमाम शिया उलमा कौंसल पंजाब की जानिब से किया गया। सदर पंजाब PTI मजहबी अमूर विंग इलामा असगर आरिफ चिश्ती को फूलों की माला पहनाकर मुबारकबाद दी। सेक्रेटरी जनरल शिया उलमा कौंसल किबला कासिम अली कासमी की शिरकत, नायब सदर सैयद अवैस उर रहमान गिलानी, मुफ्ती फ़ख्ताउल अल्लाह की शिरकत, रहनुमा शिया उलमा कौंसल हाफिज़ काज़िम रज़ा नकवी की शिरकत, सीनियर नायब सदर जमीयत उलमा पाकिस्तान मुफ्ती सैयद आशिक हुसैन शाह की शिरकत, चेयरमैन मौदत अहले बैत पाकिस्तान चौधरी सगीर अब्बास वर की शिरकत, चेयरमैन कौमी अमन कमेटी पाकिस्तान प्रोफेसर महमूद कसमी की शिरकत, इलामा यूसुफ जाफरी, कैसर शहजाद, मलिक फ़कीर हुसैन की शिरकत, सैयद एहतजान काज़मी, राना अता हुसैन, हाफिज़ वाजिद दीगर की शिरकत। सियासी जमातों को बाहमी एहतराम की फ़ज़ा कायम करनी चाहिए। सबसे पहले पाकिस्तान हर जमात का मंशूर होना चाहिए। सियासी शिदत पसंदी मुल्क के लिए जहर है। इलामा असगर आरिफ चिश्ती का कहना है कि रियासत मदीना के हसूल के लिए इमरान खान के शाना बशाना खड़े हैं। शिया उलमा कौंसल की जानिब से इस्तकबालिया पर मशकूर हूँ। रियाज अहमद शाह की रिपोर्ट के मुताबिक रुख करेंगे दिपालपुर का। बसीरपुर में आलमी तंजीम तहफ़्फ़ुज़ के ज़ेर तमाम कुरान पाक का इस्तकबाल किया गया, जिसमें हज़रत इलामा मुफ्ती फ़ज़ल अहमद चिश्ती से मोहब्बत रखने वाले और कुरान पाक से मोहब्बत रखने वालों ने इस्तकबाल किया। फूलों की पत्तियाँ निछावर की गईं। बसीरपुर में आलमी तहफ़्फ़ुज़ तंजीम मुक़द्दस और के ज़ेर तमाम कुरान पाक का इस्तकबाल किया गया, जिसमें हज़रत इलामा मुफ्ती फ़ज़ल अहमद चिश्ती समेत दीगर मुअज़्ज़िज़ीन ने कुरान पाक का इस्तकबाल किया, फूलों की पत्तियाँ निछावर की और कुरान पाक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमें खिदमात सर अंजाम देने पर खराज तहसीन पेश किया। कुरान पाक के इस्तकबाल पर मुनीर अहमद चिश्ती, फ़ारूकी, इलियास कादरी, अज़ीम हयात और दीगर अहम शख्सियात ने ख़ुसूसी शिरकत की और कुरान पाक के इस्तकबाल पर नेक ख्वाहिशात का इज़हार किया। आखिर में हज़रत इलामा मुफ्ती फ़ज़ल अहमद चिश्ती ने मुक़द्दस और की बेहरमती और तहफ़्फ़ुज़ात के हवाले से ख़ुसूसी खिताब भी किया। आलमी तंजीम तहफ़्फ़ुज़ मुक़द्दस और के ज़ेर एहतमाम से लाउकाड़ा चौरस्ता मियाँ खां मुफ्ती फ़ज़ल अहमद चिश्ती के मोहब्बत रखने वालों ने और कुरान पाक से मोहब्बत रखने वालों ने कुरान पाक का इस्तकबाल किया, जिसमें ख़ुसूसी शिरकत ज़िला अमीर पीर मुनीर शाह फ़ारूकी, मेहमान ख़ुसूसी सैयद अब्दुल रज़्ज़ाक़ शाह, साहबज़ादा नूर अहमद, सरदार खालिद रऊफ़ वट्टू, महर इलियास, सयाल महर सजवाड़, सयाल पुरअमन रैली का अख्तिताम पीर सयाल कुरान महल शरीफ दुआ की गई। सरगोदा से मलिक मोहम्मद उमर की रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब फॉरेंसिक साइंस एजेंसी के सैटेलाइट स्टेशन का इफ्तिताह कर दिया गया। सरगोदा में RPO शारिक कमाल सदीकी और डायरेक्टर जनरल फॉरेंसिक साइंस एजेंसी डॉक्टर अशरफ ताहिर ने इफ्तिताह कर दिया। सरगोदा में सैटेलाइट स्टेशन में इफ्तिताह की पुरवकार तकरीब मुनक्किद की गई। DPO मोहम्मद फैसल, कामरान खुशाब, शाइस्ता नदीम भी मौजूद थी। इफ्तिताही तकरीब में पुलिस और फॉरेंसिक के अफसरान की शिरकत। सैटेलाइट स्टेशन का इफ्तिताह पुलिस तफ्तीश में बहुत अहम पेशरफ्त है। सरगोदा तफ्तीश मुकदमात में फॉरेंसिक का इंतहाई अहम किरदार है। फॉरेंसिक लेबॉर्ट्री के क़याम का मकसद पुलिस को फौरी मदद फराहम करना है। इस लेबॉर्ट्री से हमसाया रिचन बीफ कायदा हासिल कर सकता है। दुनिया में सबसे ज़्यादा केसेस वसूल करने वाली लेबॉर्ट्री में हमारा दूसरा नंबर है। सरगोदा पंजाब लेबॉर्ट्री को बैरून मुल्क से भी केसेस मिलते हैं।
پہلی لیبارٹری کا قیام لاہور میں 1906 میں عمل میں لایا گیا۔ فرانسک ٹیموں کی قابلیت اور معیاریت ہی شفاف نتائج میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ اس انقلابی قدم پر RPO سرگودا اور ان کی ٹیم مبارکباد کی مستحق ہے۔ RPO اور ڈاکٹر اشرف طاہر نے پودا بھی لگایا۔ تقریب کے شرکاء کو لیبارٹری کا وزٹ بھی کروایا گیا۔ اسد عباس کی رپورٹ کے مطابق خبر شامل کریں گے ڈیرہ اسماعیل خان سے IG خیبر پختونخوا اختر حیات خان گنڈا پور کا پولیس لائن وانا احمد IGP کا پرتپاک استقبال کیا اور ان کو روایتی لنگی اور ہار پہنائے۔ انسپکٹر جنرل آف پولیس خیبر پختونخوا اختر حیات خان جنوبی وزیرستان پولیس لائن وانا کا دورہ کیا۔ DSP ہیڈ کوارٹر نادر خان وزیر نے انسپکٹر جنرل آف پولیس خیبر پختونخوا اختر حیات خان گنڈا پور کا پرتپاک استقبال کیا اور ان کو روایتی لنگی اور ہار پہنائے۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر جنوبی وزیرستان شبیر خان مروت، SP CTD، SP انویسٹیگیشن اور دیگر اعلیٰ پولیس افسران بھی IGP کے ہمراہ تھے۔ DSP ہیڈ کوارٹر جنوبی وزیرستان نادر خان وزیر نے پولیس لائن وانا میں تعینات انسپکٹرز، سب انسپکٹرز اور پولیس جوان کا IGP کو تعارف کروایا۔ پولیس لائن وانا کے حوالے سے مکمل بریفنگ تھی جس پر IGP نے مکمل اطمینان کا اظہار کیا۔ IGP نے جنوبی وزیرستان پولیس کی کارکردگی کو سراہا اور موجودہ دور کے چیلنجز سے بطریق احسن نبردسواں ہونے اور بروقت رسپانس دینے پر زور کیا۔ IGP نے پولیس لائن وانا کے مختلف حصوں کا معائنہ کیا اور ان میں مزید نکھار لانے کے لیے ضروری ہدایات جاری کی۔ انسپکٹر جنرل آف پولیس اختر حیات خان گنڈا پور نے پولیس لائن وانا میں پولیس دربار کا انعقاد کیا جہاں انہوں نے پولیس افسران جوانوں کے مسائل سنے اور موقع پر حل کرنے کے احکامات جاری کیے۔ انسپکٹر جنرل آف پولیس خیبر پختونخوا اختر حیات خان گنڈا پور نے آخر میں DPO جنوبی وزیرستان شبیر خان مروت کے ہمراہ کلین اینڈ گرین پاکستان مہم کے تحت پودا بھی لگایا۔ خبر شامل کرتے ہیں لاہور کا۔ چودھری مجاہد محمود کی رپورٹ کے مطابق ہر دل عزیز محبوب سیاسی شخصیت مرکزی رہنما پاکستان تحریک انصاف چیئرمین الکبیر ڈویلپرز چودھری اورنگزیب جٹسرا مضبوط امیدوار حلقہ NA 137 کے چھوٹے بھائی چودھری آفتاب احمد رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئے۔ دعوت ولیمہ پرل گیریجن گولف اینڈ لگژری کلب لاہور میں انعقاد پذیر ہوا جو اجتماع گاہ کی شکل اختیار کر گیا۔ صحافتی حلقوں سمیت شعبہ مختلف ہائے زندگی سے تعلق رکھنے والی اہم شخصیات کی بھرپور شرکت۔ گزشتہ روز مرکزی رہنما پاکستان تحریک انصاف ہردل عزیز محبوب سیاسی شخصیت چودھری اورنگزیب جٹسرا امیدوار حلقہ NA 137 کے چھوٹے بھائی چودھری آفتاب احمد کی دعوت ولیمہ کی پروقار تقریب پر گیریجن گالف اینڈ لگژری کلب لاہور میں انعقاد پذیر ہوئی جس میں ملک بھر سے سیاسی سماجی صحافتی حلقوں سمیت مختلف شعبہ ہائے زندگی سے تعلق رکھنے والی اہم شخصیات نے بھرپور شرکت کی۔ دعوت ولیمہ اجتماع کی شکل اختیار کر گئی۔ چودھری اورنگزیب جٹسرا، چودھری احمد، چودھری سہیل احمد، چودھری جاوید جٹسرا نے مہمانوں کا پرتپاک استقبال کیا۔ اس موقع پر سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چیئرمین PCB نجم سیٹھی، ان کی اہلیہ جگنو محسن، سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف میاں محمود الرشید، مشیر وزیر اعظم ملک محمد احمد خان، کنٹری ہیڈ بحریہ ٹاؤن شاہد محمود قریشی، سابق اسپیکر پنجاب اسمبلی رانا محمد اقبال خان، چودھری طارق ارشاد خان، ملک علی عباس کھوکھر، میاں معظم جہاں سیب وٹو، سید گلزار حسنین شاہ، علی کامران کرمانی، سردار شہریار موکل، چودھری سلیم صادق، میاں محمد عامر، رانا عظیم، میاں بلال، عمر بوتلا، امتیاز احمد کوکب اور دیگر پاکستان کے اہم سیاسی صحافتی وکلاء، انجمن تاج شان، سول سوسائٹی، اساتذہ، مذہبی ہر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی معروف شخصیات نے بھرپور شرکت کی۔ انہوں نے اس پرمسرت موقع پر تحائف پیش کیے، مبارکباد پیش کی اور ڈھیروں دعاؤں سے نوازا۔ چودھری اورنگزیب جٹسرا ان کے عزیز و اقارب نے مہمانوں کا شکریہ ادا کیا اور انہیں الوداع بھی کیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے MS 18 نیوز۔